डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये अक़ीदा बहुत ज़रूरी है कि क़यामत एक दिन आनी है और आप दोबारा अपने परवरदिगार की जानिब लौटा दिए जाएंगे। लेकिन आज के दौर में सोशल मीडिया जो है हर रोज़ ही कोई नई अलामत बता रहा होता है, ये भी क़यामत की निशानी है। सबसे पहले तो अलामात बता दीजिए, फिर हम मुफ्ती साहब से इसके अक़ीदे के बारे में भी बात करेंगे। बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। आज का उन्वान जो है, मैं समझता हूँ कि ये सारे एतकादी निज़ाम की एक दर्जे पे अगर मैं इसे असास कहूँ तो शायद गलत ना होगा। आप ये देखिए कि क़यामत हकीकत में जो कुछ हम यहाँ करते हैं उसके अल्टीमेटली रिज़ल्ट का नाम क़यामत है। और मुझे वो जनाब उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वो बात याद आती है। आप ये फ़रमाते हैं कि मुझे हैरत है उस शख्स पर कि जो क्या रोज़े क़यामत पर अपना अक़ीदा रखता है, जो ये यकीन रखता है कि उसने इस दुनिया से चले जाने के बाद एक हमेशा की दुनिया को इख्तियार करना है और उस हमेशा की दुनिया में जो उसका अंजाम है उसके लिए उसे क़यामत का सामना करना है। क़यामत का अक़ीदा रखने के बावजूद आप फरमाते हैं मुझे हैरत है उस शख्स पर कि उसका अक़ीदा क़यामत पर है और उसके बावजूद उसके लिए गुनाह करना आसान है, उसे गुनाह की तरफ रग़बत महसूस होती है। तो खैर पर कायम रहने के लिए मैं समझता हूँ क़यामत का तसव्वुर जो है उसे अपने अंदर रासिख़ करना ज़रूरी है। और ये इतना असासी अक़ीदा है, इतना असासी एतक़ाद के निज़ाम का सुतून है कि अंबिया व मुरसलीन की पूरी तारीख़ पर अगर आप निगाह दौड़ाएँ तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि हर नबी ने जहाँ अल्लाह की तौहीद की तरफ अल्लाह की मखलूक को बुलाया, इंसानों को इंसानों की ग़ुलामी से निकाल कर अल्लाह की ग़ुलामी में देने का ऐलान किया और तरग़ीब दिलाई, वहीं पर दुनिया के अंदर किए जाने वाले आमाले सालिहा के नतीजे और इसके हिसाब किताब के लिए रोज़े आखिरत का जो अक़ीदा है वो भी अता किया। सो हम ये कह सकते हैं कि इल्हाम की शक्ल में वही की सूरत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बंदों तक जो अक़ायद पहुँचे हैं उनमें एक बहुत बुनियादी और असासी अक़ीदा जो है वो रोज़े क़यामत का है। सो आप ये देखिए ना कि कोई शख्स भी अगर खैर की तरफ रग़बत इख्तियार करता है, खैर की तरफ बढ़ता है, खैर को अपनी ज़िंदगी में शामिल करता है तो उसके पस मंज़र में जो एक बुनियादी हवाला मौजूद होता है वो क्या होता है, वो क़यामत का दिन और उस दिन अल्लाह की तरफ से नेक आमाल पर अजर और जन्नत की बशारत उसे नेक काम को की तरफ राग़िब करती है। और अगर कोई शख्स अपनी जबिली और फितरी रग़बत के बावजूद अपने आप को गुनाह से बाज़ रखता है, अपने आप को गुनाह से महफूज करने की कोशिश करता है, उससे दूर रहने की कोशिश करता है, तो उसके पीछे भी एक तसव्वुर मौजूद है कि इस गुनाह के नतीजे में जो अल्लाह की नाराज़गी है उसका फ़ैसला क़यामत के दिन होना है और मुझे अल्लाह की नाराज़गी से अपने आप को बचाना है। सो क़यामत का तसव्वुर हकीकत में नेकियों पर कायम रहने के लिए और बुराइयों से अपने आप को बचाने के लिए बहुत बुनियादी नज़रिया और अक़ीदा है। सो इस पर जितना तफसील के साथ बात की जाए, जितना ऐसे रोज़ाना की बुनियाद पर बल्कि हर साथ और हर मामले की बुनियाद पर अपने पेश नज़र रखा जाए, इतना इंसान यहाँ से महफूज ज़िंदगी गुजार के जा सकता है। अब अलामात क़यामत के बारे में आपने बड़ा दिलचस्प सवाल किया कि जिस मुआशरे में हम रहते हैं वैसे तो इंसान हर ज़माने में ये तजस्सुस इसका शिकार रहा और शायद इसी सबब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान के इस फितरी तजस्सुस की वजह से कि बार बार इंसान के जहन में ये सवाल उठता है, इंसान इसकी खोज में लगता है कि क़यामत ने कब आना है। लगभग 1200 के से ज़ायद मरतबा कुरान हकीम में अल्लाह ने क़यामत, क़ुर्ब क़यामत और क़यामत के मंज़र और उसके नताइज के हवाले से गुफ्तगू की है। तो इससे अंदाज़ा होता है कि ये कुरान हकीम का भी एक मुस्तकिल उन्वान है और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से ख़ुद कुरान हकीम के अंदर ये आयत मुबारक सूरह अल अराफ के अंदर मौजूद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, उस आयत का मफ़हूम है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फ़रमाता है कि ए मेरे महबूब, ये आपसे बार बार पूछते हैं कि क़यामत कब आएगी। तो यानी इससे पता चलता है कि ये सवाल उस ज़माने के अंदर भी मौजूद था। और हम फिर मुहद्दिसीन को देखते हैं कि मुहद्दिसीन ने भी इसके हवाले से बड़े दिलचस्प उन्वानात बांधे हैं। इमाम हैसमी एक बहुत मोतबर हस्ती हैं माजी की इस्लामी तारीख़ के अंदर इल्म व अदब के हवाले से। उनकी एक किताब है अल आसारुल क़यामा, यानी उन्होंने उसके अंदर वो सारे अहवाल इकट्ठे किए हैं जो गोया क़यामत के आसार के तौर पर लिए जा सकते हैं। उन्होंने जो अलामात क़यामत बयान की हैं वो हुज़ूर की एक हदीस के ज़ैल में है जिसके अंदर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो जो 72 मारूफ़ अलामात हैं क़ुर्ब क़यामत की और क़ुर्ब क़यामत की, उनको बुनियाद बना के उन्होंने इसके ऊपर कलाम किया
اور اس میں دلچسپ جو علامات ہیں ان میں پہلی علامت انہوں نے یہ بیان کی کہ مجھے سرکار دو عالم کی زندگی سے یہ یعنی میں سمجھا کہ پہلی علامت حضور کا خود ظہور جو ہے وہ قیامت کے قرب کی علامت ہے، کیونکہ آپ نبی خاتم المرسلین ہیں اور آپ نبی آخر الزماں ہیں، اس لیے آپ کا آنا حقیقت میں آخری زمانے کا اشارہ دیتا ہے، دوسرے لفظوں میں یہ قیامت کے قرب کا اشارہ ہے۔ اور پھر اس حدیث کے اس کے ساتھ یہ جو 72 علامات کی حدیث ہے اس کے ساتھ وہ ایک اور ذیلی حدیث اپنے مقدمے میں لاتے ہیں، اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دن اصحاب نے پوچھا تو حضور نے ان سب کو کہا کہ میرے قریب آ جاؤ، سب قریب آگے، حضور ایک درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے، سب کو اپنے قریب کیا، حتیٰ کہ اتنا قریب کر لیا کہ یعنی سرکار نے فرمایا کہ اس کے سائے میں سارے لوگ آ جائیں، سائے سے باہر نہ نکلیں، سب سائے کے اندر آنے کی قرب میں ایک دوسرے کے بالکل قریب ہو گئے، حتیٰ کہ جو آگے بیٹھے ہوئے صحابی تھے ان کے گھٹنے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ گھٹنوں کے ساتھ جڑنا شروع ہو گئے، اور حضور نے کہا کہ قیامت کے قرب کی پہلی علامت یہ ہے کہ میں تم میں سے اٹھا لیا جاؤں گا۔ تو آپ تصور کریں کہ یعنی قیامت کی تیاری کے حوالے سے کتنا باخبر کیا جا رہا ہے اور احساس دلایا جا رہا ہے کہ کتنا مختصر وقت رہ گیا ہے۔ کہا پہلی علامت یہ ہے، اور پھر دوسری علامت حضور نے فرمایا کہ دوسری علامت یہ ہے کہ تم سب بھی یہاں سے اٹھا لیے جاؤ گے۔ پھر فرمایا جنہوں نے تمہیں دیکھا وہ بھی سب اٹھا لیے جائیں گے، اور پھر لگ بھگ 72 کے قریب دیگر جو نشانیاں ہیں وہ بھی امام ایسمین اس میں اکٹھی کیں، اور ان میں سے ایک بڑی تعداد میں جو نشانیاں جو چھوٹی علامات ہیں، کیونکہ اس کو محدثین نے اور سیرت نگاروں نے مورخین نے اس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے، جو چھوٹی علامات ہیں ان میں سے تو ایک بڑی تعداد جو ہے وہ اب تک پوری ہو چکی ہے، جو بڑی 10 علامات ہیں ان کے ظہور کا زمانہ اس کے آثار ہمیں اب قریب نظر آتے ہیں۔ بہر طور رسول رحمت کی ایک اور حدیث مبارک ہے کہ جب کسی شخص کے اوپر موت آتی ہے، جب موت کا فرشتہ اس کی شہرک پر اپنا پنجہ گاڑتا ہے تو اس کے لیے قیامت آ جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر شخص کو قیامت کی اسی انداز میں تیاری کرنی ہے جیسے ہم سب موت کے بارے میں یقینی طور پہ نہیں کہہ سکتے نا کہ کل اس وقت ہم یہاں موجود ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اس تقریب کے ختم ہونے کے بعد ہم سانس لے رہے ہوں گے یا نہیں لے رہے ہوں گے، بالکل اسی انداز میں ہم قیامت کی بھی اتنی ہی تیزی کے ساتھ جو ہے نا اپنی قربت جو ہے اس کو محسوس کریں اور اس کے لیے اپنے آپ کو تیاری کریں۔ وقت نزاع سے آپ کا جو قیامت کا وقت ہے وہ شروع ہو جاتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب مختصر بھی بتا دیں، آپ نے بھی ذکر کیا کہ خاتم النبیین کا آنا پھر ان کا چلے جانا یہ بھی قربت قیامت کی نشانی ہے، تو اس سے پہلے جو کتابیں نازل کی گئیں، اس سے پہلے جو نبی آئے تھے ان کو بھی بتایا گیا تھا قیامت۔ آپ یہ دیکھیں نا کہ سارے انبیاء و مرسلین، جیسے میں نے عرض کیا حضرت آدم علیہ السلام کی جو تعلیمات تھیں اور اس میں جو 7 بنیادی باتیں انہوں نے اپنے ماننے والوں کو جو اللہ کے الہام کی روشنی میں بیان کی، ویسے تو بطور باپ انہوں نے ظاہر ہے جیسے ہر باپ نصیحت کرتا ہے، جناب آدم علیہ السلام نے اپنے جو ظاہری اولاد ان کی بالکل سامنے موجود تھی اس کو بہت ساری نصیحتیں کی، لیکن 7 چیزوں کی تلقین آپ نے اس عنوان کے ساتھ کی کہ یہ اللہ کی خالص وحی کی روشنی میں تمہیں بتا رہا ہوں۔ ان 7 میں سے ایک نصیحت یہ تھی کہ قیامت کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، تم نے اس عارضی دنیا میں سے نکل کر اس فانی اور ہمیشہ رہنے والی دنیا کا آغاز کرنا ہے جس میں تمہارے لیے اللہ کی نعمتوں کا وعدہ ہے، لیکن اس سے پہلے اس دنیا کی کیے ہوئے اعمال کی جواب دہی تمہیں قیامت کے دن کرنی ہے۔ بالکل ایسے ہی مفتی صاحب آپ کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں، آپ اس چیز پہ روشنی ڈال دیں اس عقیدے کے بارے میں تو کہ روز آخرت یعنی قیامت اور پھر اس دن دوبارہ زندہ ہونے کے بارے میں جو عقیدہ ہے، اسلامی تعلیمات ہمیں کیا حکم دیتے ہیں؟ بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین الی یوم الدین۔ دنیا میں 1,24,000 انبیاء تشریف لائے اور سب نبیوں کی جو مشترکہ دعوت ہے وہ 3 چیزیں ہیں، ایک ہے توحید، ایک ہے رسالت اور ایک ہے آخرت۔ ہر نبی نے اپنی قوم کو یہ دعوت دی کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، اس کے ساتھ کوئی نہ اس کی ذات میں شریک ہے، نہ اس کی عبادت میں شریک ہے، نہ اس کی صفات میں شریک ہے، نہ اس کے اختیارات میں شریک ہے۔ اور ہر نبی ہر رسول نے یہ بتایا کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور اللہ کی مجھ پر وحی آتی ہے۔ اور آخرت کا عقیدہ تمام انبیاء نے اپنی اپنی قوم کو سمجھایا۔ سورہ انعام 7واں پارہ اس کے آغاز میں اللہ فرماتے ہیں کہ ایک ہے انسان کی قیامت، ہر انسان کی اپنی قیامت، اور ایک ہے پورے جہان کی قیامت۔ ہر انسان کی قیامت شروع ہو جاتی ہے اس کی موت کے ساتھ، اور پورے جہاں کی جو قیامت ہے وہ اللہ نے مقرر کی ہے، لیکن اس کی صحیح تعیین اللہ نے کسی کو نہیں بتائی۔
کہ وہ کب قائم ہوگی۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہیں جو ہم نے زندگی دی ہے یہ بطور امتحان ہے، اور اسی لیے موت کا ذکر بھی اللہ نے کیا کہ الذی خلق الموت والحیات